इमरान खान की जान को सचमुच खतरा है या सियासी हिकमत अमली अपनाई जा रही है? इमरान खान की बहनें बाहर निकल आई, क्या मजबूरी थी कि वो बाहर आ गई? इसी तरह बुशरा बीबी ने भी सरदार लतीफ खोसा के कान में बहुत खुफिया बात की, और वो क्या बात थी ये भी आज बात करेंगे। इमरान खान अपने वकला से मुतमईन नजर नहीं आ रहे। वो कहते हैं कि मेरे वकला मीडिया में वो केस तरीके से प्लीड नहीं कर पा रहे, इस पर भी बात करेंगे। जबकि शेर अफजल मरवत किस किस के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने जा रहे हैं, इसके अलावा साफी एंकर मंसूर अली खान से क्या गिला है, और वसीम बादामी ने ऐसा क्या किया कि शेर अफजल मरवत जो है उनसे नाराज दिखाई देते हैं और बात किसी भी लेवल तक जाने के लिए तैयार है। फिर शेर अफजल मरवत ने ही चपेड़ मारने की धमकी दे दी। ये धमकी किसको दी ये भी आज के वीलॉग में बात करेंगे। नवाज लीग का जलसा फ्लॉप हो गया। शादरा की छोटी गली में जलसा करने की जरूरत क्यों पड़ी? मुस्लिम लीग नून जो कि तख्ते लाहौर की बात करती है, फिर अब नवाज शरीफ की टिकट भी बुक करा ली गई है। क्या नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वापस आने के लिए सचमुच संजीदा हैं, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, इमरान खान की जान को खतरा है। इमरान खान को खाने के घर का खाने की इजाजत नहीं दी जा रही। उनकी अहलिया का ये दावा है, उनकी बहनों का ये दावा है। उन्होंने कहा कि जेल में उनको तंग जगह पे बंद किया गया है, और उसके अलावा उनका ये भी कहना है कि इमरान खान को खाने में शायद कुछ मिला के दिया जा रहा है। फिर ज़हनी टॉर्चर भी किया जा रहा है, जिस तरीके से इमरान रियाज के बारे में शुनीद है कि उसको किया जा रहा है, इस तरह ये बात की जा रही है। खाने वॉक पर इमरान खान की पाबंदी लगा दी गई है। और फिर अब बुशरा बीबी जो है उन्होंने सरदार लतीफ खोसा को अपने तहफुजात और खदशात से आगाह किया, जिसके बाद सरदार लतीफ खोसा साहब ने एक दरख्वास्त दायर कर दी है, और उसमें भी यही मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है, उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए। किस तरह की सिक्योरिटी फराहम की जाए? अब जाहिर है एक शख्स जो पहले ही जेल में बंद है, और जेल से ज्यादा बेहतरीन सिक्योरिटी तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि वहां पर जो खाएगा वो पिएगा, वो तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो स्टेट की होगी, उस कोर्ट की होगी जिस कोर्ट के ने इमरान खान को जुडिशल रिमांड पर भेज रखा है। इसके अलावा फिर इमरान खान साहब अपने वकला से नाराज हैं, और अब उनके वकला के अगर नाम देखें तो सलमान अकरम राजा साहब हैं, हामिद खान साहब हैं, ये सीनियर वकला हैं जो उनके केसेस लड़ रहे हैं, और अली जफर साहब हैं, बैरिस्टर अली जफर साहब हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि ये केसेस मीडिया के सामने जो है वो हमारा केस नहीं लड़ सकते। अब इमरान खान साहब को ये बात समझनी चाहिए कि ये जो नाम है जो मैंने अभी लिए, अली जफर साहब हों, हामिद खान साहब हों, या इसके अलावा अकरम राजा साहब, सलमान अकरम राजा साहब हों, ये वो वकला हैं जो शायद मीडिया के वकला नहीं है, ये अदालतों के वकला हैं। बड़े बड़े नाम है, बड़े बड़े केसेस इन्होंने जीते किए, हाई प्रोफाइल केसेस। इससे पहले ख्वाजा हारिस साहब थे, ख्वाजा हारिस साहब से भी इमरान खान साहब को शिकायत थी, ख्वाजा हारिस साहब भी साइड पे हो गए। अब ख्वाजा हारिस साहब भी बेस्ट लॉयर हैं फौजदारी केसेस के, लेकिन ख्वाजा हारिस साहब के साथ भी वही मसला है जो इन तीन हजरात के साथ, सलमान अकरम राजा साहब, हामिद मीर साहब, सॉरी हामिद खान साहब और बाबर अवान साहब को मैं जरा थोड़ा सा साइड पे करता हूँ, उसमें नहीं डालता उनको, कि ये बाकी के जो लोग हैं ना, ये अदालत के सामने तो अच्छा केस लड़ सकते हैं, लेकिन अगर इन्हें कहें मीडिया के सामने आओ तो शायद ये मीडिया के सामने गालम गलोच या धमकियां ये चीज नहीं दे सकते। फिर उनकी लीगल टीम की एक अपनी भी राय है, उन्होंने कहा है कि अभी हम नहीं चाहते कि काजी फाइज ईसा साहब या जुडिशरी से मुतालिक कोई इस किस्म की हार्ड लाइन दें। बाकी खान साहब की तरफ से भी एक मैसेज मिला है उनकी टीम को, सोशल मीडिया की टीम को और बाकी लोगों को, कि काजी फाइज ईसा साहब जो हैं इन पे फिलहाल हाथ हल्का रखना है। काजी फाइज ईसा जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, इनसे मुतालिक कुछ ज्यादा बात नहीं करनी। शायद उसकी रीजन ये है कि काजी फाइज ईसा के पास अभी बहुत सी इमरान खान साहब की अपीलें हैं, और उनके वकला कहते हैं कि ये हम नहीं चाहते कि पहले ही किसी को अपना इतना खिलाफ कर लिया जाए कि वो बाद में ये केस ही सुनने से इनकार कर दें, या जो भी 100 मसाइल हैं जो जिसकी वजह से इमरान खान साहब के वकला थोड़ा सा अपने आप को तहम्मुल से चला रहे हैं। लेकिन जेल में बैठे हुए खान साहब जो हैं
ان کو شاید یہ بات ہضم نہیں ہو رہی، ان کا سٹائل وہی ہے اگریسو ہوں، اور جو ان کے مخالفین ہیں ان کے بخیے ادھڑے جائیں، اور وہ بھی سر عام چوکوں کے اندر۔ پھر مسلم لیگ نون کے جلسے کی ہم نے بات کی تھی، پہلے شیر افضل مروت صاحب کی بات کرتے ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ جو اینکر پرسن ہے منصور علی خان صاحب یا جو وسیم بادامی صاحب ہیں، انہوں نے کون سی ایسی بات کی۔ آج میں منصور علی خان کو سن رہا تھا تو وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی میں نے تو جاوید چودھری کو کوٹ کیا تھا، اور پھر کوٹ بھی انہوں نے کیا تھا۔ اب جب بات تھوڑی سی ہے وہ کہتے ہیں یار انہوں نے مار کھائی ہے۔ اب جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں مار کھائی ہے، پھر اب کہہ رہے ہیں کہ جی مار کھائی۔ دیکھیں لڑائی دو بڑی عمروں کے لوگ آپس میں لڑے ہیں، یہاں پر کوئی کسی کو فتح تو کرنا نہیں ہے کہ مروت صاحب کہ میں نے مارا ہے یا فلان صاحب کہ میں نے مارا ہے۔ دونوں کے لیے میرے خیال میں افسوس کی بات ہے، شرمندگی کی بات ہے کہ پاکستان کے سیاست کے اندر بڑے نام، افنان صاحب ایک بڑے باپ کے بیٹے تھے، پھر مروت صاحب ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ وہ اٹیچ ہیں، تو اس طرح کی حرکتیں زیب نہیں دیتی کہ وہ جو ڈینگا مشتی کریں، وہ سکرینز کے اوپر آ کے کہیں بھی نہیں بنتی، لیکن سکرینز کے اوپر آ کے تو بالکل اس کی گنجائش نہیں بنتی کہ وہ اس قسم کی حرکتیں کریں۔ دونوں کے لیے میرے خیال میں افسوس کی بات ہے۔ لیکن پھر جو شیر افضل مروت صاحب ہیں کافی اگریسو آدمی ہیں، اب وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا کہ ان کے جب انہیں کہا گیا کہ مجھے تہذیب سکھاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تہذیب سکھائی جا رہی ہے۔ تہذیب اس وقت کہاں تھی جب خواتین کو گھسیٹا جا رہا تھا تحریک انصاف کی۔ وہ کہتے ہیں تہذیب اس وقت کہاں تھی جب عباد فاروق کے بیٹے کی میت جو ہے وہ قبر میں اتاری گئی تھی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ تہذیب ایون فیلڈ میں نہاری کا ناشتہ کر رہی ہے، تہذیب وہاں مصروف ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں چپیڑ مار دیتا۔ یہ ہمارے سیاستدانوں کا حال ہے کہ بات اس لیول تک آئی کیسے۔ خان صاحب جب آپ اپنے جلسے جلوسوں میں، میرے پاس اب وہ سہولت نہیں ہے ورنہ میں وہ آپ کو کلپ لگا کے بتاتا، جب خان صاحب کہتے تھے جاؤ چپیڑے مارو، ٹکے مارو، گرا دو، آگ لگا دو، جب آپ کا لیڈر یہ چیزیں پسند کرے گا تو یقیناً پھر جو اس کا فالوور ہے وہ فالوور ہو گئی تب جب وہ یہ چیزیں پسند کرے گا اور ان چیزوں کو لے کر آگے چلے گا۔ اور ہمیشہ انہوں نے ایسے ہی کیا۔ منصور علی خان کی بات کر رہے تھے، وسیم بادامی صاحب کی بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے اپنے ویلاگ میں لڑائی میں افنان صاحب کو جتوا دیا۔ یار چلے جی میں آپ کو جتوا دیتا ہوں، آپ نے بہت کٹا اور بعد میں آپ ایف آئی آر بھی کروانے چلے گئے، ختم ہو گئی بات۔ مطلب صرف افسوس کی بات ہے، جتنا اس کو کھینچ لیں گے جتنا مرضی آپ اس کو آگے لے جائیں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے تو بڑا لحاظ کیا ہے کہ ان دونوں اینکرز کے اوپر فوجداری استغاثہ نہیں کیا، ورنہ انہیں صبح روز عدالتوں میں جانا پڑتا۔ اب آپ دیکھیں کہ مروت صاحب کتنے غسیل آدمی ہیں کہ ان کی اب انہوں نے ان کو بھی نہیں بخشا کہ کہیں انہوں نے کہہ دیا کہ بھئی مروت صاحب کو کٹ پڑ گئی تھی، افنان صاحب کو پڑی تھی کٹ، کوئی مسئلہ نہیں جی وہ اب بات کر لیں۔ لیکن اب کیا کہتے ہیں جی میں مہربانی کر رہا ہوں کہ میں ان پہ ڈیفامیشن کا جانے کا دعویٰ کر رہا ہوں، میں ان پہ فوجداری استغاثہ نہیں کر رہا ورنہ وہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ انہوں نے ایک گرا تو انہوں نے ٹھیک کیا، اب یقیناً منصور علی خان کو یا وسیم بادامی صاحب کو، دونوں کو یقیناً انہوں نے یہ کوشش کی ہوگی کہ ایک کال کر کے ان کا موقف لینے کی کوشش ضرور کرتے، اور اگر موقف لینے کی کوشش کی تھی تو اس کا بیسٹ حل یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنی بات ساری کر لیں اور اس پہ اینڈ میں یہ ضرور بتا دیں ناظرین کو، دیکھنے والوں کو، کہ اس سلسلے میں میں نے مروت صاحب کو کال کی، انہوں نے کال اٹینڈ نہیں کی، اتنے بجے میں نے کال کی، مجھے ان کا رسپانس نہیں آیا، تاکہ دونوں چیزیں کلیئر ہو جائے۔ اس کو ذرا تھوڑا سا سیف سائڈ کہتے ہیں۔ پھر ان کے خلاف فوجداری مقدمات انہوں نے کہا کہ نہیں میں نے بنائے، اور باقی اگر میں ہوتا تو بنا لیتے۔ پھر وہ اب ہم اگلے ٹاپک پہ چلتے ہیں جی۔ اگلا ٹاپک ہے نون لیگ کے حوالے سے تختِ لاہور بڑا جی بات کرتے ہیں کہ جی مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے۔ شاہدرہ میں کل کے روز ایک جلسہ ہوا اور اطلاعات یہ ہیں کہ 10 فٹ کی وہ گلی ہے جس میں یہ جلسے کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اب کارنر میٹنگز بھی ہوتی ہیں جلسے جلوسوں میں، اور اس سیاست میں جب الیکشنز معاملات لے کے چلتے ہیں تو لیکن جب مریم نواز صاحبہ کہیں جاتی ہیں نا تو لوگ اس چیز کی توقع کرتے ہیں کہ وہاں پر ٹھاٹھے مارتا سمندر ہوگا، وہ جم غفیر ہوگا، بہت زیادہ رش ہوگا۔ لیکن جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ ہے کہ کوئی خاص وہاں پر رش دیکھنے میں نہیں آیا۔ رش تو ظاہر آپ 10 فٹ کی گلی میں کریں گے تو رش تو ہو ہی جائے گا، لیکن
जो मरियम साहिबा का कद है उस कद के हिसाब से रश नजर नहीं आया। फिर आखिर में जाते जाते मियां नवाज शरीफ साहब की बात कर लें, 21 तारीख की टिकट भी एक जो है वो मार्केट में घूम रही है, फिर रही है कि मियां साहब ने 21 की टिकट बुक करा ली है दुबई के जरिए। अब वो आएंगे और फिर वहां से यहाँ लाहौर पहुंचेंगे, फिर सीधा जलसा गाह जाएंगे और जलसा गाह में भी लंबी चौड़ी तकारीर नहीं रखी जा रही। वहां पर शहबाज शरीफ साहब तकरीर करेंगे और उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब तकरीर करेंगे और उसके बाद जलसे को खत्म कर दिया जाएगा। लेकिन इसमें एक इंटरेस्टिंग बात मैं जरूर करूंगा। वो कहते हैं ना कि वो एक एड चलती है टीवी पे कि टोकन वाला है तो फिर पेंट तो ना हुआ, ये इस तरह का कोई वो होता है। तो अब जलसे में लोगों को लाने के लिए होंडा 125 की ऑफर की गई है और कहा गया है कि जो लोग ज्यादा लोगों को लेके आएंगे उनको नया होंडा 125 दिया जाएगा। तो जनाब मियां साहब, बड़े आपकी खिदमत हैं मुल्क के लिए, लेकिन मुझे नहीं पता कि आपको ये मशवरा देने वाले कौन लोग हैं, कौन इस तरह के मशवरे देते हैं आपको कि या मुस्लिम लीग नून, चाहे मरियम बीबी का था या शहबाज शरीफ साहब का था। लोग जलसे जुलूसों में 125 का लालच में नहीं आते। लोग जलसे जुलूसों में मोहब्बत से, अकीदत से, एहतराम से जाते हैं, जो कि हम तवक्को करते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब के चाहने वाले यकीनन उनसे इतनी मोहब्बत करते हैं तो वो 125 के बगैर लालच के आएंगे। लेकिन बहरहाल ये तो एक मजाक की बात है कि उन्होंने सचमुच बात मजाक की मैं आपसे कर रहा हूं, लेकिन उनकी तरफ से संजीदगी से ये किया गया है कि जो ज्यादा लोग लेके आएगा उसको नया 125 दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। शादाब रियाज को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।